अस्सलाम वालेकुम जनाब, सब खैर खैरियत से हैं? ठीक है। वो कहने से ना सब्सक्राइब बढ़ जाते हैं, तो सब्सक्राइब कर दें प्लीज। कमेंट जरूर करें, वो उससे रीच बढ़ती है। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि मतलब ग्रुप में हमारे गपशप हो रही थी कि सूरत हाल क्या है। अब जो बंदा बात कर रहा था वो भी बड़ा उसके पास भी बड़ी इंफॉर्मेशन होती है। तो कहता है कि एक जो है ना बाजवा डॉक्ट्राइन आई और उसके अंदर जो था ना मुख्तलिफ पार्ट्स थे। तो उसमें सेगमेंट्स थे। उसके अंदर करते कराते बहरहाल बात ये हो रही थी कि इमरान खान के साथ ना इस वक्त में वाकई में ज्यादती हो रही है। उसने तो दबा के जो की, इतनी ज्यादती की जिसका कोई हिसाब नहीं। लेकिन बाद में फिर वो बंद कर दिया गया। साल गुजर गया, 1.5 साल गुजर गया, जजेस वगैरह उसकी हिमायत सारी खत्म हो गई। और उसकी वाहिद वजह ये थी कि ये सिस्टम यानी कि पाकिस्तान चल नहीं रहा था। अगर डिफॉल्ट हो जाता है पाकिस्तान, तो ये जो लूटने वाले हैं ना, ये सबसे ज्यादा लूटेंगे। क्योंकि पब्लिक भी मारेगी और इंटरनेशनली जो स्टैब्लिशमेंट है वो तो सबसे पहले इनके चुप चुप पीते अकाउंट सीज करती है, इनकी प्रॉपर्टियों को जब्त करती है और हजम कर लेती है। और ये सैकड़ों वाकयात है हाजिर वक्त पे। अच्छा, तो ये सिस्टम चल गया। अब इस वक्त में क्या है कि खान साहब से जो भी मुलाकात करता है ना, वो एक मुनाफिकीन का गुरु ही होता है। कोई भी नहीं। इस सबसे बड़ी जो है ना वो बहन है इसकी। तो खान साहब वो बताते हैं कि अच्छा चलो पॉलिटिकल लोगों से भी बात करो, मियां नवाज शरीफ से बात करो और मौलाना फजलुर रहमान से बात करो कि हम इस तरीके से कर लेते हैं, उस तरीके से कर लेते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब का डायरेक्ट कोई बंदा जो है ना वो इमरान खान साहब के साथ तो राब्ते में है नहीं। तो जो है वो इनडायरेक्ट हैं। जो इनडायरेक्ट हैं वो सारे मुनाफिकीन के टोले हैं। अच्छा, होता क्या है कि वो कहते हैं कि चलो इस तरीके से बात करो और फिर जो उनसे ना एस्टेब्लिशमेंट से भी बात कर आके मामले को कूल डाउन करो। और अगर सजा खत्म नहीं हो सकती, जमानतें नहीं हो सकती, तो मुझे बनी गाला शिफ्ट करवाओ और जो हो सकता है ना वो ले लो। जो आप कह लें कि रियायत मिल सकती है वो ले लो। बाहर जब जो भी आता है ना वो एक ही बात करता है। खान डट गया। खान ने कह दिया कि एस्टेब्लिशमेंट के सिवा बात किसी से नहीं होगी। खान ने कह दिया ये चोर है, ये लुटेरे हैं, ये डाकू हैं। अब ये खान ने कब कहा? या खान साहब ने तो नहीं ऐसी कोई बात की, लेकिन वो इस तरीके से ही कर रहे हैं। अच्छा, फिर वो खान साहब क्योंकि पुरानी यादें हैं तो वो थोड़ी सी जो ना आकड़ पानी वो किसी तरह ना किसी तरीके से पूरे लेक्चर के अंदर कहीं ना कहीं हो जाती है। तो फिर जो उनसी है ना वो ये होता है कि फलानी बात जो उनसी है ना उसका उसको मद्देनजर रखते हुए ये बात कह दी, असल बात निकाल दी जाती है। अब ये हंच कह लो और ये सारी सूरत हाल कह दो, कहते हैं कि भाई वजह उसकी ये है कि खान साहब अगर कमजोर पड़ते हैं तो स्टैब्लिशमेंट भी कमजोर पड़ती है। स्टैब्लिशमेंट का तो पूरा नैरेटिव ही जमीन पे आ गिरता है। ये काम की बात आ रही कि जी हमारी रेड लाइन छिड़ गई। अब रेड लाइन अगर लंबे मतलब वो लंबी पड़ जाए, यानी कि इमरान खान साहब जिन्होंने रेड लाइन को छेड़ा है और वो रेड लाइन खुल गई है और सामान जो है ना वो खुल गया है, तो वो अगर रेड लाइन दोबारा बंद हो गई, नैरेटिव तो तबाह हो गया। फिर तो बात एक ही आएगी कि 2017 के अंदर मियां नवाज शरीफ को क्यों निकाला? ये पाकिस्तान तो कहां पे पहुंच गया था, अब इसका कसूरवार कौन है? तो ये जो उनसे ना डिस्कशन के अंदर आती जाती है कि खान साहब को ये जो बना हुआ है ना कि खान खान साहब का अटैक है एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, ये एस्टेब्लिशमेंट की भी जो उनसी ना रजा के साथ ही है। ग्रुप बनाए हुए हैं। इमरान रियाज को निकाला किसने? गीले तितर को जो था अपना शहबाज गिल, उसको किसने निकाला? और फिर वो जो मोटा था शहजाद अकबर, उसको किसने निकाला? ये सब निकालने वाले एक ही रास्ते से निकले ना, कि जब तक ये बाहर रहेंगे, ये काबू में नहीं आएंगे, तो हमारी सियासत चमकी रहेगी। तो कहने या बताने या समझने का मतलब ये है कि इस टाइम में जो सियासत चल रही है वो एक गंद है। क्या ये सियासत आगे चल सकती है इस तरीके से? मुमकिन नहीं है। बहुत बड़ा डिजास्टर होगा। इसके अंदर किसी ना किसी को सच बोलना पड़ेगा
اور اس وقت میں تو جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا جو نقصان ہوئے نا اس سیاست کے اندر، وہ کسی نہ کسی طریقے سے محمد علی مرزا صاحب کو نا کھینچ کر لے آئے ہیں سیاست کے اندر. یہ بہت بڑا نقصان ہوا. حالانکہ میں ایک بات جانتا ہوں کہ میاں محمد علی مرزا صاحب نا بہت زیادتی کر گئے میاں محمد نواز شریف کے ساتھ. چور ڈاکو تم بھی ان جیسے ہو. تو میاں نواز شریف کو میں نہیں یہ سمجھتا. میاں نواز شریف وہ بندے ہیں کہ جب نہال ہاشمی سے ایک غلطی ہوئی نا تو کہا استعفیٰ دے دو. جب پرویز حاجی پرویز جو MNA تھے راولپنڈی سے، ان کی کوئی بات ہوئی، یعنی کہ وہ جو ایک جعلی ڈگری والا کیس تھا جو ان کے بھتیجے کی حرکت تھی اور پھنس گیا حاجی صاحب، میاں صاحب نے کہا استعفیٰ دے دو. اور میاں صاحب نے بے شمار ایسے لوگ ہیں کہ جن سے یہ کہا کہ نہیں تم اصول سے ہٹ کے چلے ہو، تم ضابطے سے ہٹ کے چلے ہو. کرپشن کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ان کو پتہ لگ جائے اور کوئی بندہ بچ جائے. پوری ٹیم ان کی جو ان سی ہے نا ہاں یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ پل ایسے نہیں بنانا تھا، ویسے بنانا تھا. ایک انسانی عقل کے طور پہ جو نا کوئی غلطیاں ہو جائیں وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن سب نے سب کچھ رگڑ دیا. نہیں، وہ بھی ویسے ہی عمران خان جیسا ڈکیت چور، اور اس پروگرام کے تحت آیا ہوا کہ میں پاکستان کے سسٹم کو برباد کر دوں گا، کوئی بھی نہیں ہے. آصف علی زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی ایک انتہائی کرپٹ ترین جماعت ہے، لیکن وہ ملک کو ڈسٹروائے نہیں کر رہے تھے. یہ ملک کو یہ اسٹیٹ کو ڈسٹروائے کر رہا تھا. یہ پورے جو انسان جو مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں نا وہ حرف بحرف درست ہے. یہ ایک ایک چیز کے اوپر تلا ہوا تھا. وہ ایجنٹ ہے کسی کا، اور وہ اسی ذہن پہ آتا ہے اور اسی لیے اس کو سپورٹ دی گئی تھی. اور یہ سارے کام جو نا یہ جو ساری مدد حاصل ہوئی تھی یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہوئی تھی، اور وہ آج بھی جو انسان اپنی جگہ پہ ڈٹے ہوئے ہیں. تو یہ باتیں جو سی ہیں نا بڑی آ رہی ہیں. اب میں بس آخری بات اور پہلے والی بات مکس کر کے کہ یہ جو ہنچ ہوتے ہیں نا، مطلب بڑا معلوماتی بندہ ہے. اس نے یہ کہا کہ عمران خان کہہ رہا ہے کہ جناب نواز شریف سے بات کرو، پیر پکڑ لو، ہاتھ جوڑ لو اور کسی طریقے سے نا مل کر بیٹھ جائیں، بات کریں اور میرے لیے کوئی رعایت نکل ہے. رعایت کوئی نہیں دے گا. اسٹیبلشمنٹ کا پورا جو ہے نا جو نیریٹو ہے وہ تباہ ہو جائے گا اس وقت جس ٹائم میں عمران خان کے ساتھ معاملات کوئی طے پا جائیں گے. اس لیے جو بھی جاتا ہے نا اس نے آ کے اسٹیبلشمنٹ کو گالیاں دینی ہوتی ہیں کہ ڈائریکٹ بات کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے. اور یہ ٹویٹر اکاؤنٹ بھی جو ہے نا یہ بھی ملی بھگت کے ساتھ ہی چل رہا ہے. یہ اس کو ساری فیڈنگ آ رہی ہوتی ہے کہاں سے؟ میں 10 دفعہ نام لے چکا ہوا، ٹھیک ہے، یہ تلابیب سے آ رہی ہوتی ہے. لیکن کیا اس کے اندر یہ سب رضامندی ہے؟ بالکل رضامندی. سب مل کے جو ہے نا اپنے اپنے مفاد ہیں، لیکن جب ایسے سٹیٹس کو آگ لگتی ہے نا تو لگانے والوں کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ یہ آگ ہم نے لگائی ہے. وہ سمجھتے ہیں ہم بچ جائیں گے، وہ نہیں بچتے. چند ایک بچ جاتے ہیں، چند ایک ٹاؤٹ اور جو میر جعفر مرز صادق ہوتے ہیں، لیکن 99% وہ سب سے پہلے رگڑے میں آتے ہیں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.